देखती हूँ को सुनते कानों को शाज़िया का सलाम पहुँचे। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब ठीक होंगे। हाँ जी, तो लाहौर लाहौर है। हाँ जी, जिसने लाहौर नहीं तकिया जब मैं आई नहीं। जी बिल्कुल। आमना को ना वो शौक़ चढ़ा कि मैंने ना अंदरून शहर जाना है, मैंने दिल्ली गेट देखना है, फूड स्ट्रीट देखनी है। तो चलें जी, इसकी ज़िद थी तो फिर हम लेके चल पड़े। रात तो बहुत हो चुकी हुई थी लेकिन चलो फूड स्ट्रीट तो खुली ही होती है, इस वजह से चलो इसको बोला कि ठीक है भाई, स्कूल से छुट्टी है तो चलते हैं फिर। तो ये रास्ते में बस ना एक्साइटेड ही थी कि हम लोग फूड स्ट्रीट जा रहे हैं। तो इसने पहले नहीं देखा हुआ था तो इसका बस ये था कि पता नहीं क्या चीज़ है ना, चलो देखते हैं। तो मुझे भी लगा कि हाँ नहीं, बच्चों को अपनी सकाफ़त दिखानी चाहिए। तो फिर बस हम लोग निकल पड़े हैं। ये वाल क्लॉक की तरह एक टावर सही लगा हुआ है बस ये, और फिर ये उर्दू बाज़ार से हम गुज़रे। ये है सारा उर्दू बाज़ार, दुकानें बंद थीं। बस ऐसे ही बीच में से हम गुज़र के गए हैं। उर्दू बाज़ार पहले भी आमना गई हुई, इसने देखा हुआ उर्दू बाज़ार। जब दिन के टाइम तो यहाँ बहुत रश होता, बहुत, अभी तो खाली था। बहुत आसानी से हम लोग निकल गए। फिर आगे से जनाब जी लोहारी गेट आ गया। लोहारी गेट जो है उसके साथ ही पास ही एक मस्जिद थी, बहुत प्यारी मस्जिद थी। नाम पता नहीं, शायद मीनार मस्जिद थी शायद। तो अच्छी मस्जिद थी ना, उसके बाहर से डिज़ाइन बहुत अच्छा था, बुर्जियाँ उसकी बनी हुई थी काफ़ी ना। तो वो देख के भी काफ़ी खुश हुई आमना कि कितनी खूबसूरत मस्जिद है। तो उसका बस कैप्चर नहीं मैं कर सकी क्योंकि एक रात का टाइम था और फिर बाहर भी नहीं मैं निकली। तो मैंने इसी तरह से ही बस उसका ना व्यू बनाया। तो ये बाहर से ये देखें ना, ये साइड से बहुत खूबसूरत लग रही थी उसके, ये बाहर का उसका व्यू है। नीचे से सारी दुकानें थी वो बंद थी, तो ये बाकी सब बस शॉप्स ही थी सारी। तो यहाँ से गुजरे हैं। फिर आगे आ गया ये मोची गेट। मोची गेट 13 रजब को हज़रत अली की यौम विलादत पे बहुत अच्छी सजी हुई थी ये गेट, और बड़ी गहमा गहमी थी यहाँ पे। तो ये मोची गेट आमना ने देखा, बस हमने ऐसे ही इसको यहीं से ही दिखाया है, मोची गेट देखा। फिर इसके बाद हम आगे चले तो आगे था दिल्ली गेट। और इसको ये जो शाही किले का रास्ता है ना, इसको शाही गुज़रगाह भी बोलते हैं, और वाकई ये शाही गुज़रगाह की तरह ही था। ये बहुत अच्छा लग रहा था कि एक ट्रेडिशनल चीज़ बच्चों को दिखानी चाहिए। ये दिल्ली गेट की तरफ हम एंटर हो रहे थे, और आप यकीन करें कि ये दिल्ली गेट जब हम एंटर हुए, इतना खूबसूरत व्यू था कि एक वो मेहराब बनी हुई उसमें से गुज़र के जाना, और इसके अंदर इतना खूबसूरत फ़ानूस लगा हुआ था। आमना तो देख के इतना एक्साइटेड हो के कह रही थी, मामा क्या खूबसूरत है, इतना प्यारा, बहुत प्यारा फ़ानूस अंदर लगा हुआ था। बस ये लाइट की रोशनी की कमी की वजह से कैप्चर नहीं हो सका। तो अंदर भी सारा यानी मुग़लों का तर्ज़ तामीर देखने वाला है। ऐसा लग रहा था जैसे हम किसी शाही दौर में आ गए हैं। बहुत अच्छा लग रहा था सब कुछ ही। ये बड़ी प्यारी सी हवेलियाँ टाइप बना हुआ था, चुबारे टाइप, ये ऊंचे ऊंचे चुबारे, और इनकी खिड़कियाँ और ये इनका तर्ज़ तामीर जो है, बनावट बहुत अच्छी है इनकी, कि देख के दिल खुश हो जाता है कि ये। और फिर ये मस्जिद वज़ीर ख़ान जो है वो माशाल्लाह इतनी खूबसूरत मस्जिद वज़ीर ख़ान लग रही थी। ये मस्जिद वज़ीर ख़ान जो है ये मुग़लों का बहुत अच्छा तर्ज़ तामीर पे बनी हुई है, शहंशाह अकबर ने इसको बनवाया था। तो ये दिल्ली गेट के अंदर ही है, और यहाँ पे एक कुआं है, दीनानाथ का कुआं, हमने वो भी देखा। कि उसको वैसे तो उन्होंने बंद कर दिया हुआ है लेकिन बस वो विज़िटर्स के लिए है कि देख सकते हैं कि यहाँ एक कुआं था। फिर हम वहाँ से दिल्ली गेट से निकले हैं तो फिर आगे ये कुछ फ्रूट मंडी थी, सब्ज़ी मंडी थी। तो जैसे कहते हैं ना कि पुराने लाहौर का नगीना और नए लाहौर का ख़ज़ीना, ये दिल्ली गेट को बोला जाता है। यहाँ इमाम बारगाह भी है, बहुत तंगो तारीख गलियाँ हैं यहाँ पे ना। तो एक इमाम बारगाह भी हमने वहाँ पे देखी। फिर ये शालनी मार्केट और रंग महल, ये सब वहाँ देखा हमने। तो अभी बस ये इसी तरह से ये वहाँ से गुज़र रहे थे तो आगे फूड स्ट्रीट की तरफ जा रहे थे। बस ये फूड स्ट्रीट की तरफ हम तकरीबन पहुँचने ही वाले थे। यहाँ पे बहुत चटखारेदार खाने जो हैं दिल्ली के रिवायती खाने, जैसे कि तवा पीस हो गए, चरखे कबाब,
اور بہت یعنی گہما گہمی ہوتی ہے کھانے پینے کی چیزوں پہ۔ ہاں جی، تو یہ دیکھیں لوری ہے، ہاں جی، تو یہ ہم پہنچ گئے، تو یہ اندر انٹر ہوئے ہیں فوڈ اسٹریٹ میں۔ تو یہ ایک باورچی خانہ کے نام سے ریسٹورنٹ ہے اسٹارٹ میں، یہ رائٹ سائڈ میں۔ تو ان کا لائیو یعنی گانا شانا بھی چل رہا تھا اور ساتھ کھانا بھی چل رہا تھا، کہ لائیو کنسرٹ یعنی میوزک بھی چل رہا تھا اور لوگ بیٹھے کھانا شانا بھی کھا رہے تھے۔ ایک اچھا سا شاہی سا ماحول بنا ہوا تھا، اور یہاں باہر بھی کافی سیٹنگ اور کھانے پینے کا انتظام تھا کہ بیٹھ کے بھی لوگ کھا سکتے تھے۔ اور یہ حویلی ریسٹورنٹ میں کہتی ہوں دیکھنے والی جگہ ہے، اتنا خوبصورت، اس کا تو بس باہر کا ویو ہی جو ہے نا وہ کمال ہے۔ یہ دیکھیں کیا خوبصورت لک ہے اس کی، کتنا خوبصورت وہ بنا ہوا ہے، اور یہ جھروکے، یہ کھڑکیاں، کمال ہے بھائی، دل خوش ہو جاتا ہے اس کو دیکھ کے نا، کہ کتنا خوبصورت بنایا تھا۔ ہمارا آج کل کے طرز تعمیر جو ہے وہ عجیب سا ہو گیا، اور یہ پتلی تماشا یہ تو ناپید ہی ہو گیا ہوا ہے نا آج کل۔ تو ہم اپنے بچپن میں دیکھا کرتے تھے، ہمارے بچوں کو تو اس چیز کا اب اندازہ ہی نہیں ہے نا۔ یہ سائیکل بڑی پیاری سی سجی ہوئی تھی، یعنی سواری کے لیے، رائڈ کے لیے تیار تھی وہ لیکن اس پہ کسی نے رائڈ نہیں کی، اور گھوڑے پہ بچے ضرور رائڈ کر رہے تھے، اور بھی کافی لوگ اس پہ سواری کر رہے تھے گھوڑوں پہ۔ اور یہ کچھ سٹورز تھے، دکانیں تھیں جہاں پہ ٹریڈیشنل جیولری تھی، ڈیکوریشن پیسز تھے، کچھ جیولری باکسز تھے جو یونیک سٹائل کے تھے، یعنی پرانے دور کے کہہ لیں، ووڈ کے بنے ہوئے تھے۔ تو یہ اچھے یعنی کلچرل سے اچھی چیزیں تھیں وہاں پہ۔ کچھ سے تھے جو پنجاب کی ثقافت کا یعنی صحیح آئینہ دار ہوتے ہیں، کہ گرگابی جوتے اور کولہاپوری جوتیاں یہ بھی تھیں۔ اور یہ کاٹن کینڈی دیکھے تو آمنہ تو چلائی جا رہی تھی، ماما یہ کیسے، یعنی اس نے فرسٹ ٹائم دیکھا تھا کہ کاٹن کینڈی بن رہی ہے، اور لوگ لے بھی رہے تھے اور کھا بھی رہے تھے۔ دیکھنے والے لوگ زیادہ تھے، کھانے والے بچے کم تھے، لیکن کافی رش تھا وہاں پہ بھی۔ تو یہ آگے کافی سے سٹالز تھے اور بھی، جن میں خودسا شاپس تھیں، اور یہ جیولری کی شاپس تھیں۔ یہ ٹریڈیشنل جو ڈیکوریشن پیسز ہوتے ہیں وہ تھے، یہ ووڈ کے بھی تھے، یہ مکس تھے، ووڈ کے بھی تھے، پیتل کے بھی تھے، اور اچھی چیزیں تھیں نا۔ ایک مہندی کا سٹال بھی تھا، تو وہاں بھی 2 لیڈیز تھیں، اور خودسا شاپ پہ بھی اچھی ورائٹی تھی۔ ہاں یہ دیکھیں، اور یہ سنیکس کے ساتھ سیلفی پتہ نہیں کون لوگ بناتے ہیں بہرحال اچھا ایکسپیرینس رہا، بڑی اچھی سیر رہی آمنہ کی۔ آمنہ تو بہت ہی خوش ہوئی، وہ کہہ رہی تھی کہ ماما آج مجھے بہت مزہ آیا ہے، میں نے بہت انجوائے کیا، کہ یہ چیزیں میں نے پہلے نہیں دیکھی ہوئی تھیں جو آج اس نے دیکھی ہیں آمنہ نے۔ تو پھر ہم لوگ جو ہے وہ تھک گئے تھے، کچھ کھانے پینے کو دل تھا، آمنہ کہنے لگی کہ میں یہاں سے توا پیس کھانا ہے، تو پھر ہم عارف چٹخارہ گئے۔ عارف چٹخارہ پہ اچھا یعنی تھا، بہت مزے کا تھا۔ تو آپ لوگوں سے یہی ہے کہ اگر آپ کو میرا ولاگ پسند آیا ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، اور یہ گولڈن مین بھی تھے، اور سبسکرائب کرنا تو بالکل نہیں بھولنا، اور پلیز اس کو دیکھا کریں، آپ لوگوں کے دیکھنے سے ہی میرا چینل امپروو ہوگا۔ یہ عارف چٹخارہ کا ویو ہے، تو بس لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے، اور سبسکرائب بھی کرنا ہے۔ یہ ہم واپسی پہ مال روڈ سے آ رہے تھے، بہت خوبصورت سجا ہوا تھا، دیکھیں نا، صحیح کہتے ہیں نا، نئی ریساں ساڑے لاہور دیاں، ماشاءاللہ کتنا پیارا لگ رہا ہے۔ اس کی تو راتیں بھی جو ہیں روشن ہوتی ہیں۔ تو سب اپنا بہت سا خیال رکھیں، تھینک یو۔